हेलो दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम एस्किलस का प्ले एगमेम्नन को डिस्कस करने जा रहे हैं। इसको 458 बीसी में परफॉर्म किया गया और ये क्लासिकल ट्रेजेडी है। एस्किलस ने एक ट्रायलॉजी लिखी थी ओरेस्टिया के नाम से। एगमेम्नन इसी ट्रायलॉजी का पहला हिस्सा है। उसका दूसरा हिस्सा लाइबेशन बियरर से और तीसरा यूमेनिडी से। समरी की तरफ बढ़ने से पहले हम इसके कुछ मेन कैरेक्टर्स को देख लेते हैं। एगमेम्नन इस प्ले का प्रोटैगनिस्ट है। क्लाइटेमनेस्ट्रा इसकी बीवी का नाम है। मेनिलाउस ये स्पार्टा का किंग था और ये एगमेम्नन का भाई था। इसने हेलन के साथ शादी की थी और हेलन ऑफ ट्रॉय जिसके लिए वो ट्रोजन वॉर लड़ी गई थी। एगस्थस ये मेनिलाउस और एगमेम्नन का चाचा का बेटा है जिसने इन्हीं के बाप को मार के इन्हीं के किंगडम पे कब्जा कर लिया था। और कोरस जो अर्गोस के ओल्ड पीपल पे मुश्तमिल था। और कैसेंड्रा ट्रोय प्रिंसेस थी जिसको अपोलो ने ये श्राप दिया था, ये कर्ज किया था, जिसको बद्दुआ दी थी कि ये लोगों का फ्यूचर देख सकेगी, लेकिन इसकी बातों पर कोई भी अमल नहीं करेगा, कोई भी यकीन नहीं करेगा। समरी की तरफ बढ़ने से पहले हम इस प्ले के कुछ बैकग्राउंड को देखते हैं। पिलोप्स के देहांत यानी कि इसके मर जाने के बाद इसके दो बेटे थे, एट्रियस और थेस्टस। एट्रियस आर्गोस का बादशाह बन गया और इसका जो भाई था थेस्टस, इसने एट्रियस की बीवी को सीड्यूस करके इसके एक बेटे को अगवा करके लेके गया और उसका ब्रेन वॉशिंग के बाद उसी के बाप एट्रियस को मारने के लिए भेज दिया। लेकिन एट्रियस को इस बात का पता चल गया तो उसने अपने ही बेटे को मार दिया। मारने के बाद जब एट्रियस को इस बात का पता चला कि जिसने लड़के को मारा था वो लड़का उसी का बेटा है, तो उसने एक चाल सोचने के बाद अपने भाई थेस्टस को एक फीस्ट पर एक दावत पे बुलाने के बाद इसके दो बेटों को मार के उन्हीं का गोश्त खाने में मिला के थेस्टस को खिला दिया। जब थेस्टस को इस बात का इल्म हुआ तो उसने एट्रियस को बद्दुआ दी कि तुम्हारा खानदान, तुम तबाह बर्बाद हो जाओ, ख़त्म हो जाओगे, और वो वहाँ से थेस्टस चला गया। थेस्टस का एक और बेटा था एगस्थस, जिसने बड़ा होने के बाद अपने ही चाचा एट्रियस को मार दिया। मारने के बाद उस आर्गोस का किंग बन गया। जैसे ही वो आर्गोस का किंग बन गया, एट्रियस के दो बेटे मेनिलाउस और एगमेम्नन ने वह उस जगह को छोड़ दिया। छोड़ने के बाद स्पार्टा नामी किंगडम में जाके रहने लगे। दोनों भाइयों ने स्पार्टा के प्रिंसेस के साथ शादी की। एगमेम्नन ने क्लाइटेमनेस्ट्रा के साथ की और मेनिलाउस ने हेलन के साथ की, यानी हेलन ऑफ ट्रॉय के साथ। कुछ ही अरसे बाद एगमेम्नन ने दोबारा से आर्गोस पे कब्जा कर लिया और वहाँ का बादशाह बन गया। जबकि स्पार्टा किंग का कोई बेटा नहीं था तो उसका इंतकाल हो गया, जिसके बाद मेनिलाउस अब स्पार्टा का बादशाह बन गया। वहाँ पे प्रिंस ट्रॉय आए और आने के बाद हेलन को अपने साथ लेके गए। जब अपने साथ लेके गए तो मेनिलाउस ने अपने भाई से कहा कि वो किश्तियाँ तैयार करे, वो जाके हेलन को लाना है और ट्रॉय पे हमला करना है। एगमेम्नन ने किश्तियाँ तैयार की। जैसे किश्तियाँ तैयार की तो हवा उनके फेवर में न, वो बहुत ही तेजी के साथ हवा चल रही थी, वो किश्तियों को आगे बढ़ा नहीं पा रहे थे। अब वहाँ एगमेम्नन को इस बात का पता चला कि गॉडेस आर्टेमिस ने इन हवाओं को पैदा किया है। वो इन हवाओं को इसी वक्त में शांत कर सकती है, सुकून कर सकती है कि जब तक वो अपनी बेटी एफिगेनिया का बलिदान न दे, उसको सेक्रीफाइस न करे। एगमेम्नन इस बात पे राजी हो गया, लेकिन उसकी बीवी इस बात पे बिल्कुल राजी न थी। जबरदस्ती अपनी बेटी एफिगेनिया की कुर्बानी दे दी, उसको सेक्रीफाइस कर दिया। जैसे ही सेक्रीफाइस कर दिया, अब हवाएं उनकी फेवर में आ गई और वो अपनी किश्तियों के जरिए ट्रॉय पहुंच गए, जहां पे फेमस ट्रोजन वॉर का आगाज हुआ, जो 10 साल तक लगातार लड़ी गई। और 10 साल के बाद एगमेम्नन उस वार को जीतने में कामयाब हो गया और उसके भाई दोनों उस वार के फातेह करार पाए और ट्रॉय पर उन्होंने कब्जा कर लिया। जैसे ही वो रास्ते पे आ रहे थे, जैसे मैंने यूरिपिडीज की द ट्रोजन वुमन में बताया था कि जैसे वो रास्ते में आ रहे थे, गॉडेस एथेना की वजह से बहुत बड़ा तूफान पैदा हुआ, जिसमें मेनिलाउस और एगमेम्नन के काफिले में शामिल तमाम कश्तियां डूब गई, तबाह बर्बाद हो गई।
اگامemnon بڑی مشکل سے بچتے بچاتے ہوئے بڑی مشکل سے آرگوس پہنچی ہے، جہاں سے اس پلے کی سمری کا آغاز ہوتا ہے۔ اس پلے کی سمری کا آغاز ایک واچ مین سے ہوتا ہے جو فورٹ پر یا قلعے کے اوپر بیٹھا ہوا ہے۔ وہ 10 سال سے وہیں پہ بیٹھا ہوا ہے۔ وہ اپنے مالک اگامemnon کا انتظار کر رہا ہے کہ وہ کب آئے۔ اس کو کلائٹیمنسٹرا نے بٹھایا تھا اگامemnon کے آنے کی خبر سنا سکے۔ وہ بیچارہ 10 سال سے وہیں پہ بیٹھا ہوا ہے۔ شامیں گزری، راتیں گزری، موسم گزرے، سال گزرے، وہ بیچارہ وہیں پہ ہی بیٹھا ہوا ہے۔ وہ تھوڑا غصہ بھی ہے لیکن وہ اپنے مالک کے آنے کا انتظار کر رہا ہے۔ پھر اتنے میں ایک سپاہی وہاں پہ سگنل فائر کرتا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ ان کا مالک اگامemnon آ رہا ہے۔ تو وہ خوشی خوشی جا کے واچ مین خوشی خوشی جا کے کلائٹیمنسٹرا کو بتاتا ہے کہ اگامemnon وار آف ٹروئی جیت چکے ہیں اور وہ آرگوس کی طرف آ رہے ہیں۔ کلائٹیمنسٹرا کو جب اس بات کا پتہ چلا تو وہ کافی خوش ہو گئی، اور اس کا ایک دوسرا پلان یہ بھی تھا کہ اسے آتے ہی اگامemnon کو اس نے مار ڈالنا تھا اپنی بیٹی ایفیگینیا کی وجہ سے۔ کلائٹیمنسٹرا نے اب سیکریفائسز شروع کر دیے، مختلف ایکٹیویٹیز شروع کر دی، تو تب وہاں پہ کافی شور و گل ہوا، جس کے بعد کورس کی انٹری ہوئی اور کورس نے مختلف سوالات پوچھنا شروع کر دیے کہ تم نے یہ کیا کیا ہے، یہ کیوں کر رہی ہو؟ تو کلائٹیمنسٹرا نے بتایا کہ اگامemnon آ رہے ہیں، ہم ٹروجن وار جیت چکے ہیں۔ تو کورس نے پوچھا کہ تمہیں کیسے پتا کہ اگامemnon آ رہے ہیں؟ تو اس نے کہا کہ واچ مین نے ابھی آ کے بتایا ہے کہ فائر سگنل ہوئی ہے، اگامemnon آ رہے ہیں۔ تبھی وہاں پہ ایک میسنجر کی آمد ہوتی ہے جو یہ بتاتا ہے کہ اگامemnon وار آف ٹروئی یعنی ٹروجن وار جیت چکے ہیں اور وہ رستے میں ہیں، وہ ابھی بس پہنچ رہے ہیں۔ تو کورس سے سوال پوچھتے ہیں کہ کیا دوسرے لوگوں کا کیا ہوا، اس کے بھائی مینیلاؤس کا کیا ہوا؟ تو میسنجر بتاتا ہے کہ وہ واپس ہی آتے ہوئے ایک سمندری طوفان میں کہیں کھو گئے ہیں، کہیں غائب ہو گئے ہیں۔ جیسے ہی میں نے یوریپیڈیس کے پلے ٹروجن وومن میں بتایا تھا کہ گوڈیس ایتھنا بہت ہی ناراض تھی گریک کے ایک واریر ایجیکس کی وجہ سے، کیونکہ اس نے گوڈیس ایتھنا کے ایک ٹیمپل میں ایک بہت برا کام کیا تھا، جس کی وجہ سے وہ بہت ناراض تھی، اور اس نے زیوس اور پوزائیڈن کو اس بات پہ راضی کیا تھا کہ جب یہ گریک شپس اپنے رستے میں یعنی کہ واپس جائیں تو ان کو سمندر میں ہی تباہ و برباد کر دے۔ جس کے بعد بالکل ایسا ہی ہوا، مینیلاؤس اور دیگر جو ساتھی تھے ان کی جو کشتیاں تھی وہ سمندر میں ہی تباہ و برباد۔ اگامemnon وہاں کیسینڈرا کے ساتھ پہنچتا ہے۔ سب پہلے والی بگی میں اگامemnon ہوتی، دوسری بگی میں سامان کے ساتھ کیسینڈرا بھی ہوتی ہے۔ کیسینڈرا وہی لڑکی ہے جس کو اپولو نے قرض کیا تھا کہ آپ فیوچر تو دیکھ سکیں گی لیکن باتوں پہ کوئی بھی یقین نہیں کرے گا۔ کلائٹیمنسٹرا نے محل کے اندر پرپل کارپیٹ بچھا کے رکھا تھا۔ گریک مائتھولوجی میں پرپل کارپیٹ کو گوڈس اور گوڈیسز کے ساتھ ایسوسیٹ کیا جاتا ہے، یعنی کہ اس کے اوپر سے صرف گوڈ اور گوڈیسز ہی چل کے جا سکتے، ایک عام آدمی نہیں۔ تو پہلے اگامemnon اس بات پہ راضی نہ تھا پہلے، اور اس نے اس کے اوپر چلنے سے انکار کر دیا۔ تو کلائٹیمنسٹرا نے کہا کہ تم فاتح ہو، تم یہ ہو، تم اس کی تعریفیں کرتے ہیں، تو اس کو تھوڑا غرور سا آ جاتا ہے۔ آنے کے بعد وہ اسی کارپیٹ کے اوپر چل کے محل کے اندر ایک کمرے میں چلا جاتا ہے، کہتا ہے کہ کیسینڈرا کو بھی اندر بلاؤ۔ وہ جب باہر جاتے ہیں تو کیسینڈرا محل کو دیکھ رہی ہوتی ہے، وہاں پہ ہونے والے کچھ فیوچر کے واقعات، کچھ پاسٹ میں گزرے ہوئے واقعات اس کو نظر آ رہے ہوتے ہیں، جیسے کہ تھیسٹس کے ساتھ کیا ہوا، اس کے بیٹوں کے ساتھ کیا ہوا، ایٹریوس نے کیا کیا، اور اچانک اس کو اپنا اور اگامemnon کا فیوچر نظر آتا ہے کہ اس کو کلیمنسٹرا مار دیتی ہے، جس کے بعد وہ ڈر کے رونے لگ جاتی ہے۔ تو کورس وہاں پہ آنے کے بعد وجہ پوچھتا ہے کہ وہ کیوں رو رہی ہے، تو کیسینڈرا وجہ بتاتی ہے کہ کلائٹیمنسٹرا مجھے اور اگامemnon کو اندر کمرے میں لے جا کے مارنے والی ہے، لیکن اپولو کے قرض کی وجہ سے اس پر کوئی بھی یقین نہیں کرتا۔ کیسینڈرا اب جیسے ہی کمرے کے اندر چلی جاتی ہے، کلائٹیمنسٹرا دونوں کو مار دیتی ہے۔ ان کی آواز سن کے رب کورس بھی اندر چلا جاتا ہے۔ جانے کے بعد کلائٹیمنسٹرا کو برا بلا کہنا شروع کرتے ہیں۔ پھر وہاں اگستھس کی آمد ہوتی ہے جو اپنے پلان کے بارے میں بتا رہا ہے کہ اگامemnon جب 10 سال کے لیے آرگوس سے باہر تھے
तो उसने और क्लाइटेमनेस्ट्रा ने प्लान बनाया था कि अगेमेम्नन के आते ही वो लोग उसको मार देंगे, क्योंकि क्लाइटेमनेस्ट्रा को अपनी बेटी एफिगेनिया के खोने का दुख था और अगस्टस था उनका अबदी ही दुश्मन था। तो दोनों ने मिलकर प्लान बनाया कि वो आते ही अगेमेम्नन को मार देंगे। जब कोरस ने उनके साथ बहस करने की कोशिश की तो दोनों ने उनको धमकियां दी कि चुप हो जाओ, तुम लोग होते कौन हो, अब यहाँ पे हुकूमत करने वाले हम लोग हैं। तो इसी तरह और यहाँ ये प्ले खत्म हो जाता है। उम्मीद है आपको ये प्ले समझ आ गया होगा। कोई क्वेश्चन कोई सजेशन है तो आप नीचे कमेंट में भी